औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह नाज़ियात का तर्जुमा तफसीर और ख़ुलासा बयान करेंगे। जैसे कि कल भी हमने कुछ सूरतों का तर्जुमा तफसीर ख़ुलासा बयान करा था, जिसमें काफिर की पोजीशन जब उसे महशर के मैदान में बुलाया जाएगा, इकट्ठा खड़ा किया जाएगा, दोज़ख उसके सामने नज़र आएगी, फिर उसको बताया जाएगा जो कुछ भी तूने दुनिया में किया अब तेरा ठिकाना ये है। उसके बाद मोमिन की पोजीशन बताई जा रही है, व अम्मा मिन खौफा मकामा बिरब्बिही व नहिन नफ्सा अनिल हवा, और वो जो कोई डरा अपने रब के सामने खड़े होने से और उसने जी को ख्वाहिश को रोका, फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, सो बहिश्त है उसका ठिकाना। यानी कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं हर वो शख्स जो अल्लाह ताला से डरा और डरता है और अपने रब के हुजूर खड़ा होने से डरता है, इस ख्याल से भी डरता है कि खड़ा होना है परवरदिगार के सामने, हाज़िरी भी होगी, पेशी भी होगी रोज़े क़यामत में, और कोई भी बात उससे छुपी हुई नहीं होगी, और उस दिन के ख़याल से भी जो डरता है। और फिर उन्होंने अपनी ख्वाहिशात नफ्स को रोक के रखा, उसकी डोरी खींच के रखा उन चीज़ों से जो नफ्स की ख्वाहिशात हैं, और उनका क़यामत, आखिरत, हिसाब किताब पर मुकम्मिल ईमान है। सो ऐसे लोगों का ठिकाना जन्नत है, जिसका परवरदिगार आलम ने मोमिनों से वादा फरमाया है। तो आगे इरशाद है, यसअलूनका अनस्साअति अय्यान मुर्सहा, तुझसे पूछते हैं वो घड़ी कब होगी क़याम उसका। यानी कि चूँकि काफिर लोग क़यामत का तो इनकार करते हैं, और इनकार करने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत के वक्त के बारे में पूछते हैं। ये जो आप ज़िक्र करते हैं क़यामत का, वो कब आएगी, वो कब लंगर अंदाज होगी, क्योंकि वो तो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें अल्लाह के हुक्म अहकामात बता रहे हैं, वो तो उनका मजाक उड़ा रहे हैं। तो इस मज़ाहियाही अंदाज में और मजाक समझते हुए वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछ रहे हैं कि कब वो होगी वाक़ा और कब होगा वो टाइम। तो अल्लाह ताला ने फिर जब उन्होंने इस तरीके से पूछा तो परवरदिगार आलम ने उन्हें इरशाद करके बताया, फ़ीमा अंता मिन ज़िक्र, तुझको क्या काम उसके ज़िक्र से। तो अल्लाह ताला ने कहा, ए नबी आप इन लोगों को कह दीजिए कि आप लोगों का क्या ताल्लुक़ इस बात से, इस ज़िक्र से कि वो कब आएगी, ये आप लोगों का काम नहीं है। क्यों कि जब तुम्हारा ईमान ही नहीं है तो ये सोचने का काम तुम्हारा है ही नहीं। जब तुम ईमान ही नहीं रखते हो तो तुम्हें क्या, तुम इस बात की फ़िक्र भी नहीं करोगे वो कब आएगी। तुम मजाक समझ रहे हो तो समझते रहो मजाक, मेरा काम था बताना, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम बताना है, आप इनको सिर्फ खबरदार कर दें। अब ये मजाक में उड़ाएं या संजीदा हो के इस बात को कबूल करें, ये अल्लाह जाने और ये जाने। ये मजाक उड़ाते हैं, इनको उड़ाने दो, और ये इन लोगों का काम नहीं है। जब ये देखेंगे तो इनको खुद ही यकीन हो जाएगा कि ये वाक़ई हो गया। आगे इरशाद रब्बानी है, इला रब्बिका मुंतहाहा, तेरे रब की तरफ से है पहुँच उसकी। इन इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये जो काफिर लोग पूछ रहे हैं कि क़यामत कब आएगी, तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तो उनको जवाब नहीं दें कुछ, और उसकी ख़बर सिर्फ़ अल्लाह ताला ही को है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं इस आयत के ज़रिए कि उसके वक्त का तयन हमने किसी को भी नहीं बताया, उसका इल्म का दारोमदार सिर्फ़ आपके रब को ही है। आगे इरशाद होता है, इन्नमा अंता मिनज़रो मिन यग़शा, तू तो सुनाने के वास्ते है उसको जो उससे डरता है। यानी कि आप तो बस ख़बरदार करने वाले हैं, यानी कि ख़बर देने वाले हैं लोगों को। और जो लोग अल्लाह से पहले से ही डरते हैं या डर रहे हैं या डर जाएंगे, जो पहले से डर जाता है
تو وہ تو آپ کی باتوں پہ آنکھ بند کر کے یقین کرے گا، ایمان لائے گا، کیونکہ اس کے دل میں خوف خدا پہلے سے موجود ہے، تو وہ اور بھی خوف خدا اس کے اندر بڑھ جائے گا۔ اور اگر دل میں ڈر نہیں تھا لیکن دل مرا نہیں ہے، زندہ ہے، اس کے دل میں نور ہے، روشنی ہے، تو اس کے دل میں خشیت پیدا ہو جائے گی۔ یعنی کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کی آیتیں اس کے سامنے بیان فرمائیں گے، جس کے دل میں روشنی ہے، نور ہے، تو اس میں ڈر بھی پیدا ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ سے خوف بھی پیدا ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف وہ راضی خوشی جھکے گا اور آیتوں کو تسلیم کرے گا۔ تو آپ ایسے لوگوں کے سامنے مزید وضاحت کریں، انہیں کھول کھول کے پروردگار کی نشانیاں بتائیں۔ آگے ارشاد ہوتا ہے فَإِنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبِسُوا إِلَّا غَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا، اور ایسا لگے گا جس دن دیکھیں گے اس کو، نہیں ٹھہرے تھے دنیا میں مگر ایک شام یا صبح اس کی۔ یعنی کہ جس دن لوگ قیامت کو دیکھیں گے، اور یہ جو لوگ جلدی مچا رہے ہیں، تو یہ سمجھ لیں جس روز وہ اس کو یعنی قیامت کو دیکھیں گے تو ان کو ایسا محسوس ہوگا کہ دنیا میں گویا ہم نے صرف دن کے آخری حصہ گزارا یا اس دن کے اول حصے میں ہی کچھ رہے ہیں، بس دنیا کی مدت اتنی ہی تھی، اور سمجھیں گے کہ عذاب بڑی جلدی آ گیا، جس کی وہ جو دعا کر رہے ہیں کہ کب آئے گا عذاب ہم دیکھیں گے، تو جب عذاب آئے گا تو کہیں گے یہ تو بڑی جلدی آ گیا، اور وقوع کے وقت اس کو یہی سمجھیں گے، یعنی کہ جب قیامت قائم ہوگی تو اس کو یہی سمجھیں گے بڑی جلدی ہو گیا۔ جس طرح اگر ہم اپنی زندگی کا بھی جائزہ لیں، جس طرح ہم اپنی زندگی کے 5 سال پہلے کا واقعہ جب نظر کے سامنے آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ 5 سال نہیں، ابھی کچھ دن پہلے ہی ہوا تھا۔ کچھ دن پہلے کے جو واقعات ہوتے ہیں تو جب ہم اگر نظر ڈالتے ہیں، یاد کرتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے یہ کل کی بات ہے۔ تو اسی طریقے سے ساری زندگی اگر ہم محسوس کریں تو ہمیں جتنی بھی ہم نے زندگی کے حصہ گزارا تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ابھی کی بات ہے، کچھ دن پہلے کی بات ہے۔ تو ٹھیک اسی طریقے سے قیامت والے دن بھی ہمیں ایسا لگے گا کہ ہم نے دنیا میں جو زندگی گزاری فقط تھوڑی سی گزاری، وہ ایک لمحہ تھا جو چٹ پٹ گزر گیا، زندگی تو اب شروع ہوئی ہے۔ تو یہ سورہ نازیات ہے جس کا ہم نے ترجمہ تفسیر آپ کو بتایا، اور اللہ کے فضل و کرم سے آج یہ مکمل ہوئی۔ تو اس میں پروردگار عالم نے کھول کھول کر اپنی نشانیاں، کافروں کی، مومنوں کی پوزیشنیں سب بتائی ہیں، اور نا فرشتوں کے بارے صفات بھی بتائی ہیں، سب چیزیں بتائی ہیں۔ پروردگار ہم سب کو قرآن پاک صحیح پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بہتر سے بہتر طریقے سے سمجھنے کی ہدایت عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔